इस पल मरियम के रोंगटे खड़े हुए थे जब इसने सुसर के मुंह से पहली बार अपने नाम के साथ गाली सुनी थी। इसका सुसर गुस्से से मरियम को घूरता हुआ गाली देकर बोला था कि मरियम, एक टांग तो तेरी पैदाइशी टूटी है, अब दूसरी को मैं तोड़ दूंगा। अगर दोबारा तुम्हारी जुबान से मेरे खिलाफ एक भी लफ्ज निकला, बड़ी शिकायतें लगाती फिरती है मेरे बेटे को। ये मत भूल, वो पहले मेरा बेटा है, बाद में तुझ जैसी लंगड़ी का शोहर बना है। सुसर के मुंह से ऐसे गैर मुहज़्ज़बाना अल्फाज सुनकर मरियम बुत बनी इन्हें देखती रह गई। इसका सुसर तो सास से भी ज्यादा सख्त निकला था। ये जानते हुए भी कि मरियम एक टांग से माजूर है, इससे ऐसे काम करने को कहता जो वो बमुश्किल ही कर पाती थी। घर में नौकर होने के बावजूद इसकी हालत नौकरानियों जैसी हो चुकी थी। थकन से चूर जब इसने शोहर से जरा सी थकावट का जिक्र किया तो सुसर का लहजा सुनकर इसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था कि ये इसका ससुर इससे किस लहजे में बात कर रहा था। इसे यूं हैरत में डूबा देखकर मरियम की सास मुस्कुराई थी और फिर टांग पर टांग चढ़ाकर बोली, अगर मेरे शोहर को घूर घूर कर देख लिया हो तो बाहर लान में मेरा पालतू कुत्ता बैठा है, सुबह सुबह बाहर नाले में गिर गया था, बहुत बदबू आ रही है, इससे घर के अंदर दाखिल करने के काबिल नहीं रहा, जरा जाकर इसे नहला दो जल्दी। और हाँ, खबरदार जो किसी नौकर से मदद ली हो तो। मरियम यकटिक कभी सास तो कभी ससुर का चेहरा देख रही थी। इसके हलक में इस पल कांटे चुभे थे। इसे अब एहसास हुआ था कि इसने कितनी बड़ी गलती कर दी थी। कुछ देर पहले वो काम करके जो इसे नहीं करना चाहिए था, वो खुद ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार चुकी थी। वो पहले ही क्यों ना समझ गई कि इतने अमीर और मगरूर लोग भला क्यों इस जैसी आम सी शक्लो सूरत की लड़की को अपनी बहू बनाएंगे, जिनका अपना बेटा इंतहाई हुबरू और इससे कहीं ज्यादा हसीन था। भला इसकी खातर वो मरियम जैसे पोलियो से मुतासरा लड़की को क्यों चुन रहे थे। मरियम बस चुरचुरी लेकर रह गई। जो कुछ होना था वो तो हो चुका था, अब न जाने मजीद इसके साथ क्या क्या होने वाला था। सास और ससुर तो पल भर में बदल गए थे। इसकी आंखों में तो इस कदर हैरानगी थी कि आंखों में आंसू भी नहीं आ रहे थे। वो बूचर कदमों के साथ चलती फौरन अपने कमरे में दाखिल हुई, जहां मरियम का शोहर अरसलान लैपटॉप सामने रखे काम में मशगूल था। वो अरसलान के पास गई और मोटे मोटे आंसू गिराकर रोने लगी। अरसलान ने सर उठाकर इसकी जानिब देखा और फिर फिक्रमंदी से बोला कि मरियम, क्या हुआ है मेरी जान, क्यों रो रही हो तुम? किसकी जरूरत हुई जो तुम्हारी आंखों में आंसू ला सके? अरसलान के मुंह से ये अल्फाज सुनकर मरियम को थोड़ी डारस मिली थी। कम से कम इसका शोहर तो अपने माँ बाप जैसा नहीं था। फिर अपनी माँ की बात याद आने लगी कि अगर शोहर हमदर्द और मोहब्बत एहसास करने वाला हो तो औरत हर हाल में गुजारा कर लेती है। सास ससुर ने इसको जो कुछ कहा, मरियम ने सब अरसलान को बताया और फिर इसका जवाब सुनने के लिए इसे रोते हुए देखने लगी। अरसलान सब कुछ सुनने के बाद एक लंबा सांस खारिज करके जो बोला, वो सुनकर मरियम के होश उड़ गए। मरियम का शोहर बोला, शुक्र है जान छूटी, अब मजीद तुम जैसी लड़की के साथ मुझे मोहब्बत का ढोंग तो नहीं करना पड़ेगा। जानती हो मेरी जिंदगी का सबसे मुश्किल काम ही यही था, तुम जैसी बदमुश्किल मंजूर और हर वक्त रोता चेहरा लेकर घूमने वाली लड़की के साथ झूठी मोहब्बत का ड्रामा करना। ये कहकर इसने मरियम की आखिरी उम्मीद भी तोड़ दी थी। कैसी काया पलटी थी एक दिन में। चंद दिन पहले यही ससुर और शोहर इसके आगे पीछे घूमते नजर आ रहे थे। सास भी बेटी बेटी कहती नहीं थकती थी। जब मरियम की शादी हुई और रुखसत होकर ससुराल आई थी तो हुजला अरूसी में अरसलान से पहले इसकी सास दाखिल हुई थी। मरियम इन्हें देखकर कुछ हैरान सी हुई थी। वो इसके पास आकर बैठ गईं। कहने लगी, मरियम बेटा, हमारे इलाके में आजकल घरों में बहुत डकैतियां पड़ रही हैं। जब से तुम घर आई हो मेरा दिल ही होले जा रहा है कि कहीं तुम्हारा जेवर ही कोई चोरी करने ना आ जाए। अभी चंद दिन पहले भी एक नई दुल्हन का जेवर चोरी करने चोर घर में घुस गए थे और जेवर के साथ साथ दुल्हन को भी लूट कर चले गए। ये सुनकर तो मरियम बुरी तरह से घबरा गई थी। इसने अपना सारा जेवर उतारा तो सास ने फौरन इसे जेवर झपट लिया। कहने लगी, मैं संभाल लेती हूँ। ये कहकर इसका सारा जेवर बाहर ले गई और अब मरियम का सब कुछ अपने कब्जे में करके इन लोगों ने कैसा रंग बदला था। अरसलान हकारत से हंस हंस कर ये सब कह रहा था, मगर मरियम का दिमाग तो इस पल बिल्कुल सुन हो चुका था। वो बेयकीनी से अपने शोहर को देख रही थी। यहाँ तो सभी इसके दुश्मन निकले थे।
कोई भी इसका सगा नहीं था। वो माउफ दिमाग के साथ कांपने लगी और देखते ही देखते फर्श पर गिरकर बेहोश हो चुकी थी। इसे जब होश आया तो वह अस्पताल में मौजूद थी। आंखों में कई आंसू बाहर आने को बेताब थे। कितना बड़ा खेल खेला जा चुका था इसके साथ। इसे बेसाख्ता अपने अब्बू याद आए। काश वो आज जिंदा होते तो इसकी जिंदगी भी कुछ और होती। ये तो अभी शुरुआत थी। न जाने और कितनी अजीतें और तकालीफ इसके इंतजार में खड़ी थीं। वो आंखें मूंद गई और दूर कहीं पीछे माजी में चंद माह पहले का मंजर याद करने लगी। वक्त भी जब आजमाने पर आए तो ऐसे ऐसे हालात खड़े कर देता है कि मजबूत से मजबूत इंसान भी टूट कर बिखर जाता है। ये तो फिर मासूम बोली वाली सी मजदूर मरियम थी जिसे 4 साल की उम्र में ही पोलियो वायरस ने एक टांग से मजदूर कर दिया था। बड़ी सी हवेली के सहन में मोहल्ले की कई औरतें बैठी मरहूम मुन्हास के इसाले सवाब की खातिर सूरह यासीन पढ़ रही थी। वही इन सब औरतों के होते हुए भी तन तनहा मरियम अपने बाप की तस्वीर को सीने से लगाकर बैठी है, बेआवाज रो रही थी। इसने एक बार फिर तस्वीर को सीने से जुदा करके देखा जहां इसके अब्बू खड़े मुस्कुरा रहे थे। इसकी आंखों से कितार दर कितार कई आंसू बहने लगे। माँ तो इसे पैदा करते ही दुनिया से रुखसत हो गई थी। मिन्हाज साहब ने अपनी बेटी को माँ और बाप दोनों का प्यार दिया था, मगर आज 18 साल की मरियम के अब्बू भी इसका साथ छोड़ गए थे। 4 दिन पहले शदीद तूफानी बारिश हो रही थी। मिन्हाज साहब घर की जानिब आ रहे थे कि रास्ते में शदीद तूफान के बायस एक तरह जड़ से उखड़ा और सीधा जाकर सड़क किनारे लगे बिजली के खंभे पर गिरा। बारिश और तूफान में तारों से एक खतरनाक आग निकली जो सीधी आकर मिन्हाज साहब की कार पर गिरी थी। मिन्हाज साहब की गाड़ी करंट के जेर असर आ चुकी थी और वो एक लम्हे के अंदर अंदर जलकर राख हो चुके थे। मैयत के नाम पर सिर्फ इनके वजूद की राख बची थी। मरियम को जब ये पता चला तो वो सदमे से बेहोश हो गई। इसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि इसके अब्बू इसे छोड़कर अम्मी के पास जा चुके हैं। मरियम के अब्बू की वफात की खबर जैसे ही आम हुई तो फौरन दूसरे शहर से इसके चचा और चची आ गए। मिन्हास के बड़े भाई को तो अपने भाई की मौत की खबर ने सदमे में पहुंचा दिया था। वो कितनी ही देर अपनी भतीजी के गले लगकर रोते रहे। मरियम का अब अपने चचा चची के अलावा कोई सहारा नहीं बचा था। आज इसके अब्बू को दुनिया से गए हुए 3 दिन गुजर चुके थे। वो बार बार एक नजर इस घर पर डालती और फिर अपने माँ बाप की तस्वीर को देखकर रोने लगती। आज इसका इस घर में आखिरी दिन था। न जाने वो यहाँ दोबारा कभी वापस आ सके भी या नहीं। ताया ने मरियम के सर पर शफकत से हाथ रखते हुए कहा कि बेटी, अब तुम हमारी इज्जत हो, खुद को कभी यतीम मत समझना। तुम्हारा ताया तुम्हारे बाप की जगह है, तुम्हें कभी कोई तकलीफ नहीं पहुंचने देगा। मरियम खामोशी से इनकी बात सुनकर सर झुका गई। जब से इसने होश संभाला था वो पहली बार अपने ताया और ताई को देख रही थी, क्योंकि इतने सालों में एक बार भी वो घर में दाखिल नहीं हुए थे। इसे बस बचपन की एक हल्की सी झलक याद थी जब ताया इनके घर आकर किसी बात पर लड़ाई करके गए थे। इसके बाद दोबारा कभी यहाँ नहीं आए थे। मगर आज इतने सालों बाद इसके अब्बू की वफात के आधे घंटे बाद ही ताया और ताई का पहुंच जाना इसे थोड़ा अजीब भी लगा था। मरियम के ताया ने इससे कहा कि वो अब हमेशा हमेशा के लिए इनके साथ शहर में ही रहेगी। मरियम को भी कोई एतराज ना था, मगर इसे इस घर में गुजारा गया वक्त और यादें बहुत रुला रही थीं। इस शाम वो अपना तमाम तर सामान पैक करके गाड़ी में पहुंचाने के बाद अपने इस आलीशान घर को आखिरी नजर देखकर गाड़ी में बैठ चुकी थी। इसने शहर जाने से पहले एक बार कब्रिस्तान की जानिब गाड़ी रुकवाई और फिर अपने ताया और ताई के साथ अपने वालिदैन की कब्र पर चली आई। इसका दिल फटने को था। काश वो दोनों आज जिंदा होते तो इसकी जिंदगी ही कुछ और होती। इतने सालों तक मरियम के अब्बू ने इसे कभी ये एहसास नहीं होने दिया था कि वो माजूर है, मगर आज जब वो इनके बगैर लड़खड़ाते हुए घर से बाहर निकली थी तो इसे एहसास हुआ था बाप का हाथ पकड़कर इनके सहारे से ही दरअसल वो खुद को मुकम्मल महसूस करती थी। कमी क्या होती है वो इसे इनके जाने के बाद महसूस हुई थी। वो आखिरी बार इनकी कब्र को नजरें भर कर देखने के बाद फातिहानी करके वापस गाड़ी में बैठकर शहर के लिए रवाना हो गई। इसके वहम गुमान में भी ये बात नहीं थी कि यहाँ आकर इसके साथ क्या होने वाला है। वो कितनी बड़ी अजियत से दो चार होने वाली थी। मरियम के ताया भी इसके अब्बू की तरह बेज़ाहिर अमीर थे। अब्बू की वफात के बाद इनकी सारी जायदाद और जमीनों की वारिस मरियम ही थी। मरियम अपनी वालदा का जेवर भी साथ ले आई थी जिसकी मालियत लाखों में थी। मरियम की ताई ने आते ही मरियम की खूब आवभगत की। 2 नुकरानियां तो बस इसके कमरे के बाहर हर वक्त मौजूद रखी ताकि जब भी मरियम को जरूरत पड़े
وہ اس کی مدد میں دیر نہ کرے۔ باپ کے جانے کا غم تو ساتھ تھا ہی، مگر یہاں آنے کے بعد تایا اور تائی کی محبت دیکھ کر وہ مطمئن ضرور ہو چکی تھی کہ اسے اب ایک ماں کا پیار بھی مل سکے گا۔ کچھ ہی دنوں بعد آسٹریلیا سے پڑھائی کر کے اس کا تایا زاد بھی پاکستان واپس آ گیا، جسے دیکھتے ہی مریم ایک پل کو پلکیں جھپکانا بھول گئی تھی۔ بلا شبہ وہ بہت حسین تھا۔ مریم اگلے ہی پل اس کے چہرے سے یہ سوچ کر نظریں چرا گئی کہ کہیں اس کی ہی نظر نہ لگ جائے۔ ارسلان کو پاکستان آئے ہوئے چند دن بیت چکے تھے جب ایک روز تائی اس کے پاس آئی اور جو بات بولی وہ سن کر مریم کا دل گویا حلق کو آیا تھا۔ مریم کی تائی اس کا ماتھا چوم کر بولی کہ وہ اسے اپنی بہو بنانا چاہتی ہیں۔ مریم کے تو ہوش ہی اڑ چکے تھے۔ ارسلان جیسا ہوبرو لڑکا کہاں اور وہ عام سی شکل و صورت کی معذور لڑکی کہاں۔ مریم ایک پل کو شرمندہ سی ہو چکی تھی، مگر جب ارسلان نے خود اسے پسندیدگی کا اظہار کیا تو وہ اپنی قسمت پر رشک کیے بغیر نہ رہ سکی۔ چند ہی دنوں بعد اس کا نکاح ارسلان سے کر دیا گیا تھا۔ وہ بہت خوش تھی، اس کی زندگی اب مکمل ہو چکی تھی، مگر شادی والی رات تھی، ساس نے زیور لے لیے تھے اور ایک ہفتے بعد ایک وکیل گھر داخل ہوا جو منہاس صاحب کی ساری جائیداد مریم کے نام منتقل کرنے کے کاغذات تیار کر کے لایا تھا۔ مریم نے جب اپنے تایا اور ارسلان کی محبت دیکھی تو اس نے وہ ساری جائیداد اپنے سسر کے نام کر دی، کیونکہ اب وہی اس کے باپ کی جگہ پر فائز تھے۔ بس اس کے تایا تو شاید انتظار ہی اسی موقع کا کر رہے تھے، فوراً دستخط کر کے ساری جائیداد کے مالک بن گئے اور پھر چند ہی گھنٹوں بعد وہ اپنے اصل روپ میں واپس آ چکے تھے۔ نرس نے مریم کو آواز دی تو اس نے آنکھیں کھول دیں۔ اس کے بعد نرس مریم کو خوشخبری سناتے ہوئے بولی کہ مبارک ہو، آپ ماں بننے والی ہیں۔ کوئی اور وقت ہوتا تو شاید مریم کی خوشیوں کا کوئی ٹھکانہ نہ رہتا، مگر جن حالات سے دوچار ہو کر وہ ہسپتال پہنچی تھی، اسے یہ سن کر الٹا دکھ سے رونا آ رہا تھا۔ مریم کو ہسپتال بھی ملازمہ لے کر آئی تھی۔ اس نے اپنوں آنسو پونچھے اور ایک نئی امید کے ساتھ چہرے پر مسکراہٹ سجائے۔ اولاد کی خوشی تو پتھر کو بھی موم کر دیتی ہے۔ ہو سکتا ہے جب گھر والوں کو یہ خوشخبری ملے تو ان کا رویہ میرے ساتھ ٹھیک ہو جائے۔ مریم پر امید سی سوچتے ہوئے گھر آنے لگی۔ اس وقت رات کے 10 بج چکے تھے۔ ملازمہ تو وہیں سے اپنے گھر روانہ ہو چکی تھی۔ مریم گھر کے باہر آ کر دروازے پر دستک دینے لگی۔ کئی بار دستک دینے کے باوجود دروازہ نہیں کھلا تھا۔ ویسے تو ہر وقت چوکیدار گیٹ پر موجود ہوتا تھا، مگر آج نہ جانے سب کہاں تھے۔ مریم پوری قوت سے گیٹ پر دستک دیتے ہوئے ارسلان کو آواز دینے لگی، مگر کوئی بھی دروازہ کھولنے نہ آیا۔ مریم کی ساس ہاتھوں پر لوشن کی مساج کر رہی تھی جب ان کی نظر اپنے شوہر کے مسکراتے ہوئے چہرے پر پڑی، جو اپنے لیپ ٹاپ کی سکرین میں دیکھ کر مسلسل مسکرا رہے تھے۔ مریم کی ساس نے جب وجہ پوچھی تو انہوں نے سکرین کو ان کی جانب موڑ دیا۔ مریم کی ساس نے جب منظر دیکھا تو وہ ناگواری سے سر نفی میں ہلا کر بولی، یہ منحوس ماری کہاں سے آ گئی؟ اب میں تو نہیں جا رہی گیٹ کھولنے، مجھے تو نیند آئی ہے۔ مریم کی ساس صفاق دلی کی حد تک کرتے ہوئے ڈیٹو کی طرح آنکھیں موند کر لیٹ چکی تھی، جبکہ مریم کا سسر اس کا سگا تایا اپنے چھوٹے بھائی کی بیٹی کو اندھیرے میں ڈرتے ہوئے بار بار دروازہ پیٹتا دیکھ کر سکون محسوس ہو رہا تھا۔ مریم کو اذیت دے کر دراصل وہ اپنے چھوٹے بھائی سے بدلہ پورا کر رہا تھا۔ جب دفتر سے منہاس نے اس پر پیسوں کی ہیرا پھیری کرتے ہوئے پکڑنے کے بعد بے عزت کر کے اپنے دفتر سے نکال دیا تھا، آج جو بھی اس کے پاس تھا وہ منہاس کا ہی دیا تھا۔ دوسری جانب مریم کے دل میں کئی وسوسے آ رہے تھے۔ وہ سہم کر روتے ہوئے بار بار دروازہ پیٹ رہی تھی۔ موسم بھی خراب ہو رہا تھا۔ امید تھی کہ چند لمحوں بعد بارش ہو جاتی۔ کچھ ہی دیر گزری اور آسمان سے موسلادھار بارش جاری ہو گئی۔ مریم تھک کر وہیں دروازے سے ٹیک لگا کر بیٹھ چکی تھی۔ اس کا وجود کپ کپا رہا تھا اور کوئی ٹھکانہ بھی تو نہیں تھا اس کے پاس۔ اسے اس پل اپنی ماں باپ یاد آئے تھے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی، نہ جانے کب وہی دروازے سے ٹیک لگا کر سو گئی۔ اسے خود بھی پتہ نہ چلا۔ وہ گہری نیند میں سو رہی تھی جب اس کا سسر اور شوہر گھر سے دفتر جانے کے لیے نکلے تو چوکیدار نے بھاگ کر دروازہ کھولا۔ یوں ہی دروازہ ایک جھٹکے سے کھلا تو مریم جو بیٹھی ہی دروازے کے سہارے تھی، منہ کے بل جا کر چوکیدار کے قدموں میں گری تھی۔ گرنے سے اس کی آنکھ کھل چکی تھی۔ اپنی مالکن کو اس حال میں دیکھ کر چوکیدار شرمندہ سا ہوا تھا۔ مریم بکھلا کر اٹھی۔ اس کا سارا وجود ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ بھیگے کپڑوں سے وہ بیمار ہو چکی تھی۔ وہی ارسلان نے جب اسے یوں گرتا دیکھا تو غصے سے آگ بگولا ہو گیا اور اگلے ہی لمحے مریم کو بالوں سے جکڑ کر گھر کے اندر لے جاتے ہوئے جا کر اپنی ماں کے قدموں میں پٹھا۔ بہت شوق ہے قدموں میں گرنے کا تو میری ماں کے قدموں میں گرو، اس چوکیدار کے قدموں میں گرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ارسلان کے منہ میں جو آیا
وہ بولتا چلا جا رہا تھا۔ مرجم کے وجود میں اس پر درد کی شدید ٹیسیں اٹھی تھیں۔ وہ اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر چکراتے ہوئے اٹھی اور اتنا سب ہونے کے باوجود ایک آخری امید کے ساتھ مسکراتے ہوئے بولی کہ ارسلان، میں آپ کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ مرجم کی آنکھوں میں آنسو اور لبوں پر زبردستی مسکان تھی۔ ارسلان ایک پل کے لیے منجمد سا ہو گیا تھا، تبھی مرجم کے سسر نے اسے آواز دی اور وہ بغیر کچھ بولے ہی باہر نکل گیا۔ ساس کے چہرے کے تاثرات بدلے تھے۔ اس نے مرجم کو اپنے سامنے کھڑا کیا اور دوبارہ سے پوچھنے لگی۔ اس کے چہرے پر بے یقینی تھی۔ اس نے مرجم کو بازو سے پکڑا اور جھنجھوڑ کر بولی، سچ سچ بتا، یہ بچہ ارسلان کا ہی ہے یا؟ اس سے آگے مرجم نے ساس کو کچھ بولنے کا موقع ہی نہ دیا اور روتے ہوئے ہاتھ چھوڑ کر بولی، خدا کا واسطہ ہے تائی، مت کرے مجھ پر اتنا ظلم۔ اتنی اذیتیں صرف ایک دن میں مجھ پر ڈال چکے ہیں آپ لوگ۔ میں مر جاؤں گی۔ آپ کو جائیداد چاہیے تھی، مل گئی۔ میرے پاس پھوٹی کوڑی نہیں بچی، میں نے اف تک نہیں کی، مگر اب میری کردار کشی مت کریں۔ میں نے صرف آپ سب سے ماں باپ کا پیار مانگا تھا۔ مرجم روتے ہوئے اپنے کمرے میں جا چکی تھی، جبکہ ساس ششتر سی مرجم کو جاتا دیکھتی رہ گئی۔ دن میں سسر گھر آیا تو اسے مرجم کے حاملہ ہونے کی خبر ملی۔ اس کا تو پارا ہائی ہو چکا تھا۔ فوراً مرجم کو اپنے پاس بلایا اور سارے نوکروں کو چھٹی دینے کے بعد کاموں کی فہرست اسے تھما دی۔ مرجم تو معصوم تھی، اس کی طبیعت شدید خراب تھی، وجود درد سے چور تھا، مگر کیا کرتی؟ خاموشی سے پہلے ساس سسر کے کپڑے دھوتی رہی اور پھر کچن میں ان کی خاطر 7 قسم کے کھانے بنانے میں مشغول ہو گئی۔ اسے تو لگا تھا اس کے بچے کے آنے کی خوشخبری سن کر سب خوش ہوں گے، مگر یہاں تو سب کا دل ہی پتھر ہو چکا تھا۔ کچھ دیر بعد مرجم کے سسر نے اسے آواز دی۔ وہ غصے سے مرجم کو چھت پر آنے کا کہہ رہے تھے۔ مرجم فوراً سیڑھیاں چڑھ کر لڑکھڑاتے ہوئے آخری سیڑھی پر پہنچی ہی تھی کہ تبھی مرجم کے سسر نے مرجم کو ایک چٹکے سے دھکا دے کر پیچھے دھکیل دیا۔ مرجم کے اوسان ہتا ہوئے تھے، اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا سا چھانے لگا اور اگلے 3 سیکنڈ میں وہ سیڑھیوں سے لڑکھڑاتی ہوئی زمین پر جا گری تھی۔ مرجم کے سسر کو اندر تک تسکین پہنچی تھی۔ مرجم کے روپ میں در حقیقت اس نے اپنے بھائی کو اذیت دی تھی۔ مرجم کا سر پھٹ چکا تھا، وہ نیم بے ہوشی میں فرش پر گری تڑپ رہی تھی، آس پاس خون پھیل چکا تھا۔ ملازمہ دوڑ کر اس تک پہنچی تھی۔ مرجم کی آنکھوں سے اس پل سرد آہ کے ساتھ ایک آنسو نکلا تھا۔ کیا غلطی تھی اس کی؟ کیا قصور تھا؟ صرف یہ کہ اس نے اپنے تایا پر بھروسہ کرتے ہوئے اپنی زندگی کی چابی انہیں سونپ دی تھی۔ دولت، جائیداد، وہ تو سب کچھ ان پر لٹا چکی تھی، مگر شاید وہ اس کی جان لے کر ہی راضی تھے۔ مرجم نے ملازمہ کو خود سے دور کیا اور خود کو سنبھالتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ جب یہ یقین ہو جائے کہ اس دنیا میں اپنے سوا کوئی اپنا نہیں، تب پھر سہاروں کی امید نہیں رہتی۔ مریم بھی اس پر مضبوط بنی تھی، اس کا حمل گر چکا تھا، اس کا سر زخمی تھا، پھر بھی وہ لڑکھڑاتی ہوئی کھڑی تھی، اس کے سر سے ٹیس اٹھ رہی تھی اور ساس سسر اس کی بے بسی پر ہنس رہے تھے کہ اچانک باہر کی بیل بجی۔ جیسے ہی ملازم نے دروازہ کھولا تو 2 نوجوان کھڑے تھے، کہنے لگے، کیا ارسلان کا گھر یہی ہے؟ ملازم نے جی ہاں یہی ہے۔ وہ کہنے لگا، آپ کے بیٹے کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، وہ ہاسپٹل میں ہے۔ یہ سن کر ساس اور سسر ہاسپٹل چلے گئے، لیکن مریم اس کے پیچھے نہیں گئی۔ گھر میں ہی اس نے وقت گزارا کہ کچھ ہی دیر میں اس کے ساس سسر روتے ہوئے گھر داخل ہوئے اور پھر ایمبولینس کی آوازیں آنے لگیں۔ ارسلان مر چکا تھا، لیکن مریم کو اس بات کا افسوس تک نہیں ہوا تھا۔ اس نے چپ چاپ عدت پوری کی اور دارالامان جانے لگی تو اس کی ساس سامنے آ گئی۔ بیٹے کے مرنے کے بعد وہ ٹوٹ چکی تھی، کہنے لگی، ہم سب کو معاف کر دے، تیری آہ لگ گئی ہے تو اپنا سب کچھ واپس دے دے۔ لیکن مریم نے کوئی جواب نہیں دیا اور گھر سے باہر نکل کر دارالامان میں چلی گئی۔